बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, मुहर्रमुल हराम से पहले आज आखिरी बुध का दिन है। अल्लाह वालों का बताया हुआ वजीफा जिसे पढ़ते ही नसीब के सब बंद ताले खुल जाएंगे। मेरे भाइयों, ऐसा मुजर्रब वजीफा कि जिसे पढ़ते ही घर में रिस्क और दौलत के ढेर लग जाएंगे। हर कोई जानता है कि जिल हज का महीना खत्म हो रहा है, हज का महीना, हुर्मत का महीना अलविदा हो रहा है और नया साल मुहर्रम के चांद से शुरू हो रहा है। अल्लाह वालों, मुहर्रमुल हराम से पहले, नया साल शुरू होने से पहले आज बुध के दिन आपके पास मौका है। जो बंदा रब करीम की रहमतों बरकतों से माला माल होना चाहता है, अपने घर के हालात को बेहतर बनाना चाहता है, अपने घर से बेसुकूनी का, बेबरकती का खात्मा चाहता है, अपने घर में रिस्क और दौलत का सिलाब चाहता है, अपने घर में गायबी मदद के खजानों को देखना चाहता है, तो नया साल शुरू होने से पहले, मुहर्रम का चांद नजर आने से पहले आज बुध के दिन ये वजीफा लाजमी पढ़िएगा। वजीफे का तरीकाकार बता रहा हूँ, वीडियो को स्किप या काट के मत देखिएगा, वरना वजीफे की कोई खास बात, वजीफे का कोई खास हिस्सा छूट गया तो फिर वजीफे का बिल्कुल भी फायदा नहीं होगा। अल्लाह वालों, मुहर्रम का महीना हर कोई जानता है कि करबला का महीना है, शहादतों का महीना है, दीन इस्लाम की बुनियाद का महीना है। इस महीने में अल्लाह के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे इमाम हसन हुसैन ने अपने नाना के दीन की खातिर गर्दनों के नजराने पेश कर दिए। आज इस महीने में दाखिल होने से पहले, नए साल में दाखिल होने से पहले, आज बुध के दिन एक ऐसी दुआ लेके आपकी खिदमत में आया हूँ। जो बंदा नया साल शुरू होने से पहले, मुहर्रमुल हराम से पहले, आज बुध के दिन ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह का वजीफा पढ़ लेगा और अल्लाहु समद का वजीफा पढ़ लेगा और इनके साथ एक खास दुआ को पढ़ लेगा, यकीन कीजिएगा नया साल आपके लिए खुशियों वाला, खुशहालियों वाला, रहमतों बरकतों वाला हो जाएगा। अल्लाह वालों, वैसे तो आपने बहुत से वज़ाइफ, तस्बीहात, अमाल किए होंगे, लेकिन जब इंसान किसी नए कारोबार का आगाज करता है, नई दुकान का आगाज करता है, तो कुरान ख्वानी करता है, दुआएं करता है कि अल्लाह हमारे कारोबार में बरकत करे, हमारी दुकान चल पड़े, हमारे कारोबार में बरकतें आ जाए। तो आज तवज्जो से मेरी एक बात सुन लीजिए। लोग इस्लामिक नए साल को लापरवाही में गुजारते हैं और इंग्लिश कैलेंडर को हैप्पी न्यू ईयर कहते हैं। हमारा मुसलमानों का, तमाम उम्मत मुसलमान का नया साल मुहर्रम से शुरू होता है और मुहर्रम का महीना शुरू होने में चंद दिन बाकी हैं। आज बुध के दिन आपको एक ऐसी खास दुआ बताऊंगा, जो बंदा नया साल यानी मुहर्रम का चांद नजर आने से पहले आज बुध के दिन इस दुआ को पढ़ लेगा, आपके लिए नया साल रिस्क और दौलत से माला माल हो जाएगा। अकाबरीन फरमाते हैं कि मुहर्रमुल हराम से पहले बुध के दिन जिस घर में ये दुआ पढ़ ली जाती है, उस घर के कोने कोने से गुर्बत का, तंग दस्ती का खात्मा हो जाता है। अकाबरीन तो यहाँ तक फरमाते हैं कि ये दुआ जिस घर में पढ़ी जाती है, उस घर में फरिश्ते रब की रहमत लेके उतरते हैं, उस घर में रहमतों बरकतों का नजूल हो जाता है। अगर आप चाहते हैं कि आपके घर में भी रहमतों बरकतों का नजूल हो जाए, मुहर्रम का महीना शुरू होते ही आपके बंद कारोबार चल पड़े, कारोबार में तरक्की, अरूज, कामयाबी हो जाए, जवान बेटियों के रिश्ते हो जाएं, बे औलादों को नरीना औलाद मिल जाए, इमाम हसन हुसैन के वसीला जलीला से सईदा कायनात की चादर तदबीर का सदका नरीना औलाद चाहते हैं या बे औलादी का खात्मा चाहते हैं, तो मुहर्रमुल हराम से पहले आज बुध के दिन ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह और अल्लाहु समद और वो खास दुआ जो अर्श इलाही के साथ लटकी हुई है, ये वो मुजर्रब वजीफा आपको बता रहा हूँ जो आपने खुद भी पढ़ना है और दूसरों को भी बताना है। अल्लाह वालों, सहाबा कराम ने पूछा कि ए अल्लाह के हबीब, सबसे अफजल जिक्र क्या है? अल्लाह के हबीब ने फरमाया कि सबसे अफजल जिक्र ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह का वजीफा है। लोगों ने पूछा क्यों? क्योंकि इसका मतलब है कि अल्लाह एक है और मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और रसूल हैं। अल्लाह वालों, अकाबरीन फरमाते हैं कि तराजू के एक पलड़े में लोगों ने पूछा ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह की फजीलत क्या है? अल्लाह के हबीब ने फरमाया ये कलमा इतना ताकतवर है कि तराजू के दो पलड़े हैं, तराजू के एक पलड़े में लाखों तस्बीहात, अमाल, वज़ाइफ का ढेर रख दिया जाए और तराजू के दूसरे पलड़े में
لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی صرف ایک تسبیح رکھ دی جائے تو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی ایک تسبیح وزن میں بھی بھاری ہے، فضیلت میں بھی بھاری ہے، برکت میں بھی بھاری ہے۔ خدارا اگر آپ اس طاقتور وظیفے کا فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں، ہم کلمہ طیبہ پہ بہت سی تفصیلات جانتے ہیں، بہت سی فضیلت و برکت کو جانتے ہیں، لیکن آج محرم سے پہلے، نیا سال شروع ہونے سے پہلے بدھ کے دن یہ موقع ہے۔ یہ وظیفہ صرف ایک دن کا وظیفہ ہے اور ایک دن کے عمل سے تقدیر بدل جاتی ہے، نصیب کھل جاتا ہے، رکاوٹیں ہٹ جاتی ہیں، بندشیں ٹوٹ جاتی ہیں، رب سے مانگنے والا بانٹنے والا ہو جاتا ہے، فقیری بادشاہی میں بدل جاتی ہے، جس دکان پہ گاہک نہیں آتے گاہکوں کا رش لگ جاتا ہے، جس بیٹی کا رشتہ نہیں ہوتا ماں باپ رشتوں کے لیے منت سماجت کرتے ہیں، اسی بیٹی کے لیے معقول رشتے خود چل کر آتے ہیں۔ یہ کلمہ طیبہ کے کمالات ہیں۔ آج اگر آپ بھی کلمہ طیبہ سے مالا مال ہونا چاہتے ہیں، اس کی رحمتوں، برکتوں، فضیلتوں سے مالا مال ہونا چاہتے ہیں تو آج بدھ کے دن یہ وظیفہ لازمی پڑھیے گا۔ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا یہ کلمہ طیبہ پڑھنے کے بعد آپ نے دوسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ میرے بھائیوں اللہ الصمد کا وظیفہ ہے، اور اس کے ساتھ ایک دعا پڑھنی ہے جو عرش الہی کے ساتھ لٹکی ہوئی ہے۔ اللہ الصمد، اللہ بے نیاز ہے۔ یہ قرآن مجید کی سورہ اخلاص کی دوسری آیت بھی ہے اور اللہ کا صفاتی نام بھی ہے۔ اللہ کی بے نیازی کیا ہے؟ لوگوں نے پوچھا اے اللہ کے حبیب، اللہ الصمد اللہ کی بے نیازی ہے، تو اللہ کے حبیب نے فرمایا کہ اللہ اتنا بے نیاز ہے کہ بن مانگے 3 وقت کا کھانا دیتا ہے، بن مانگے پتھر میں کیڑے کو غذا دیتا ہے، بن مانگے رب بارش برساتا ہے، بن مانگے بیماری سے شفا دیتا ہے اور مانگنے والے کو بے تحاشا دیتا ہے۔ اللہ کی بے نیازی یہ ہے کہ جب وہ دینے پہ آتا ہے نہ شکلیں دیکھتا ہے نہ اعمال دیکھتا ہے، چھپڑ پھاڑ کے عطا فرماتا ہے۔ آج اللہ الصمد رب کی بے نیازی سے مالا مال ہونا چاہتے ہو تو آج محرم سے پہلے بدھ کے دن کا یہ خاص وظیفہ پڑھیں۔ اس کے ساتھ ایک ایسی دعا جو عرش الہی کے ساتھ لٹکی ہوئی ہے، اس دعا کے کمالات، معجزات اتنے ہیں کہ یہ دعا رب کریم نے خود بھی پڑھی اور اللہ کو اس دعا سے اتنی محبت ہے کہ اللہ نے اس دعا کو عرش الہی کے ساتھ لٹکا رکھا ہے، اور جب کوئی بندہ زمین پہ بیٹھ کے اپنی مشکلات، پریشانیوں کے لیے اس دعا کو پڑھتا ہے تو رب فرماتا ہے تو مانگتا چلا جا، میں دیتا چلا جاؤں گا۔ آج محرم الحرام سے پہلے، آج بدھ کا دن نیا سال شروع ہونے سے پہلے آخری موقع ہے، یہ دعا لازمی پڑھیے گا کیونکہ یہ دعا پورے سال کے رزق اور دولت کے لیے کافی ہے۔ یہ دعا 7 نسلوں کے رزق کا انتظام کرا دیتی ہے، یہ دعا بیماروں کو شفا دیتی ہے۔ آپ بھی نئے سال کے ساتھ نئی زندگی کا آغاز کرنا چاہتے ہیں تو نیا سال شروع ہونے سے پہلے آج بدھ کے دن یہ دعا لازمی پڑھ کے دیکھیے گا۔ تو آئیے وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے آج کے اس عمل کی طرف چلتے ہیں۔ اس سے پہلے اگر آپ اس چینل پر ابھی تک نئے ہیں اور آپ نے اس چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو خدارا اس چینل کو ابھی تک سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں۔ ایسے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پہ کرتا رہوں گا۔ عمل کیا ہے کہ بدھ کے دن کا یہ خاص عمل ہے، آپ اس بدھ کو لاپرواہی میں مت گزاریے گا۔ یہ بڑا خاص اور قبولیت کا دن ہے، محرم الحرام سے پہلے آخری بدھ ہے، آخری موقع ہے۔ نیا سال شروع ہونے سے پہلے اس دعا کو بدھ کے دن جس نے پڑھا رب کریم نے مالا مال کر دیا۔ آپ نے باوضو مصلی پہ بیٹھ کے اس وظیفے کو پڑھنا ہے۔ آپ چاہے بدھ کے دن نماز فجر کے بعد پڑھ لیں، ظہر کے بعد پڑھ لیں، عصر کے بعد پڑھ لیں، مغرب یا عشاء کی نماز کے بعد پڑھ لیں، نہ ہی وقت کی کوئی پابندی ہے، نہ ہی جگہ کی کوئی قید ہے۔ باوضو مصلی پہ بیٹھ کے آپ نے سب سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پہ درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، یا پھر آپ نماز والا درود ابراہیم پڑھ لیں۔ ایک بار پڑھنا ہے، ایک بار ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی پڑھیے گا۔ توجہ کیجیے گا، اس سے پہلے ہو سکتا ہے کہ آپ میں سے بہت سے لوگ بہت سے سننے اور دیکھنے والے ویڈیو کو سکپ یا کاٹ کے دیکھ رہے ہوں، لیکن اب عمل کا، وظیفے کا طریقہ کار بتا رہا ہوں۔ ایک ایک نقطہ، ایک ایک بات بہت ہی امپورٹنٹ، بہت خاص ہے۔ اگر آپ نے ابھی بھی ویڈیو کو سکپ یا کاٹ کے دیکھا، وظیفے کی کوئی خاص بات، وظیفے کا کوئی خاص حصہ چھوٹ گیا تو پھر وظیفے کا بالکل بھی فائدہ نہ ہوگا۔ اس لیے آپ نے اب ویڈیو کو مکمل دیکھنا ہے۔ اگر تو وظیفہ پڑھنا ہے تو ویڈیو مکمل دیکھیں تاکہ وظیفے کی سمجھ بھی آئے اور وظیفے کا فائدہ بھی ہو۔ ایک بار ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی درود پاک پڑھیے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد
कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। एक बार दुरूद पाक पढ़ते साथ ही आपने सबसे पहले अपने मकसद की नियत करनी है। हर इंसान की अपनी हाजत है, हर इंसान की अपनी ख्वाहिश है, हर इंसान का अपना मकसद है। कोई अपना ज़ाती मकान चाहता है, कोई नया घर और नई गाड़ी चाहता है, मनपसंद नौकरी, शादी, कर्ज से निजात चाहता है। दुनिया की बड़ी से बड़ी हाजत, बड़े से बड़े मकसद में कामयाबी के लिए आप ये वजीफा, ये अमल कर सकते हैं। मैं सिर्फ इतना कहूंगा कि मुहर्रमुल हराम से पहले आखिरी बुध है, आखिरी मौका है। इस दिन का खास वजीफा बता रहा हूँ। आज रब करीम से थोड़ा ना मांगिएगा, आज रब करीम से वो मांगिएगा जो आपको लगता है कि नामुमकिन है। आपकी हर नामुमकिन हाजत रब की सिर्फ एक कुन की मोहताज है। आपने अपने मकसद की नियत लाजमी करनी है। जो चाहिए, जितना चाहिए, जैसे चाहिए मांग लो। अपने मकसद को जहन में रखते हुए एक बार आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़ के वजीफे का आगाज कीजिएगा। सबसे पहले नंबर पर आपने जो वजीफा पढ़ना है वो है मेरे भाइयों ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह का वजीफा। अब मैं वजीफा अल्लाह वालों के तरीके से बता रहा हूँ। लोग कहते हैं कि हम भी वही कलाम पढ़ते हैं, हम भी रब के वही नाम पढ़ते हैं, हम भी कुरान की वो आयात पढ़ते हैं, हमारी हाजात क्यों पूरी नहीं होती? सहाबा कराम पैगंबरों की हर हाजत पूरी हो जाती थी। इसकी वजह यह है कि हमें ना तो उस तरतीब से पढ़ना आता है, ना ही हमारे अंदर पढ़ने की वो तड़प है। आज मैं आपको मांगने का, पढ़ने का एक एक नुक्ता बताऊंगा। शर्त फिर वही है कि वीडियो को मुकम्मल देखें। मुहर्रमुल हराम से पहले आखिरी बुध के दिन अल्लाह वालों ने सबसे पहले ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह को पढ़ा। इसकी वजह क्या थी कि जब बंदा ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह को पढ़ता है, इस बात का इकरार करता है कि अल्लाह एक है और मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और रसूल हैं, इस बात का इकरार करता है, तो रब उस बंदे पे आशिक हो जाता है, यानी रब उस बंदे से मोहब्बत फरमाता है। अगर आप अल्लाह के महबूब होना चाहते हैं, अल्लाह के लाडले होना चाहते हैं, तो मुहर्रमुल हराम से पहले बुध के दिन आपने ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह को पढ़ना है। अल्लाह वाले फरमाते हैं कि ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह का ये वजीफा अल्लाह के करीब ले जाता है, अल्लाह का लाडला बना देता है। आपने मेरे भाइयों ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह को सिर्फ 11 बार पढ़ना है। तवज्जो कीजिएगा, ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह एक बार हो गया, ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह 2 बार हो गया, ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह 3 बार हो गया। आपने ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह को हाथ की उंगलियों पे पढ़ लें या तस्बीह के दानों पे पढ़ लें, सिर्फ और सिर्फ 11 बार पढ़ना है। और यकीन कीजिएगा आज सिर्फ 11 बार ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पढ़ने से आप रब के लाडले हो जाएंगे, आप रब को राजी कर लेंगे, आप रब को मना लेंगे। अब जब आपने रब को राजी कर लिया, रब को मना लिया, अब रब करीम से इनामात लेने का वक्त है, अब रब करीम से अपनी हाजात को पूरी कराने का वक्त है। अब रब को राजी कर लिया, अब मांगते चले जाओ, जो मांगोगे मिल जाएगा। ये है अल्लाह वालों का तरीका। अल्लाह वाले जब भी मांगते पहले रब को राजी करते, रब को मनाते, रब के लाडले हो जाते, फिर जो मांगते रब फौरन अता फरमाता। आपने भी मुहर्रमुल हराम से पहले आज बुध के दिन ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह को पढ़ के रब को राजी करना है। फिर दूसरे नंबर पर अल्लाहु समद का वजीफा पढ़ना है। अल्लाहु समद, अल्लाह बेनियाज है। अब आपने अल्लाह की बेनियाजी से मांगना है कि अल्लाह तू तो इतना बेनियाज है, दुनिया में मौजूद हर मखलूक का राजिक तू है, मालिक तू है, खालिक तू है, तू पत्थर में मौजूद कीड़े को भी ग़िज़ा देने पे कादिर है। मैं तो तेरे प्यारे हबीब की उम्मत में से हूँ, मैं तो अशरफुल मखलूकात में से हूँ। आज तेरी बेनियाजी से माला माल होना चाहता हूँ। आपने अल्लाहु समद को हाथ की उंगलियों पे पढ़ लें या तस्बीह के दानों पे पढ़ लें। सिर्फ और सिर्फ 11 बार पढ़ना है। आपने अल्लाहु समद को 11 बार पढ़ते दौरान अपनी आंखों को बंद कर लेना है, क्योंकि ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह आपने रब को राजी किया, आपने रब को मना लिया।
اب اللہ الصمد سے رزق لینے کا، خزانے لوٹنے کا، رحمتوں برکتوں سے جھولیاں بھرنے کا وقت ہے۔ اب رب کریم سے تھوڑا نہ مانگیے گا، اب رب کریم سے ضد کر کے مانگیے گا۔ اب آپ 1 لاکھ مانگیں گے، میرا رب 70 لاکھ سے نوازے گا، کیونکہ آپ نے پہلا کلمے سے رب کو راضی کر لیا۔ اب جو مانگیں گے میرا رب فرماتا ہے تو مانگ مانگ کے تھک جائے گا، رب کے خزانوں میں کمی نہیں آئے گی۔ آپ نے اللہ الصمد اللہ الصمد اللہ الصمد کو 11 بار پڑھنا ہے، توجہ کیجئے گا۔ اللہ الصمد 1 بار ہو گیا، اللہ الصمد 2 بار ہو گیا، اللہ الصمد 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ نے اللہ الصمد کو 11 بار ہاتھ کی انگلیوں پر یا تسبیح کے دانوں پہ پڑھنا ہے، اور 11 بار اللہ الصمد پڑھتے دوران جتنا چاہیے مانگ لو، جو چاہیے رزق مانگو گے رزق ملے گا، دولت مانگو گے دولت ملے گی۔ وہ جو کئی سالوں سے نہ مل سکا، آج 11 بار اللہ الصمد پڑھتے ساتھ ہی مل جائے گا۔ اللہ والو، اللہ الصمد رب کے وہ اعمال میں سے ہے کہ اگر کوئی بے اولاد ہے، اولاد مانگے، میرا رب اللہ الصمد سے نرینہ اولاد سے مالا مال کرے گا۔ بے اولاد کے تانے سے بچنا چاہتے ہو، آپ قرض دار ہیں، قرض سے مکمل نجات کے لیے پڑھ لیں، آپ کو سمجھ بھی نہیں آئے گی کہ قرض کی ادائیگی کیسے ہوگی۔ آپ بے سکونی بے برکتی کا شکار ہیں۔ محرم الحرام سے پہلے آج بدھ کے دن یہ وظیفہ ہر گھر میں پڑھ لو۔ یہ وظیفہ بہت ضروری ہے، کیونکہ محرم کے ساتھ نیا سال شروع ہو جائے گا۔ نیا سال بھی تنگ دستی مشکلات پریشانیوں والا گزرے گا۔ آج محرم الحرام سے پہلے آخری بدھ ہے، آخری موقع ہے۔ جس گھر میں یہ 3 اعمال بتائے گئے طریقے سے پڑھ لیے جائیں گے، اس گھر کے کونے کونے سے رحمتیں برکتیں چھما چھم بارش کی طرح برسیں گی۔ اس گھر کے تمام مسائل کا خاتمہ ہو جائے گا۔ آپ نے پہلے نمبر پر لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کو پڑھنا ہے، دوسرے نمبر پر اللہ الصمد کو پڑھنا ہے، صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ جلد بازی مت کیجیے گا، کیونکہ یہ وقت وہ قبولیت کا وقت ہے کہ اگر آپ نے ان 3 اعمال کو توجہ سے پڑھا تو گارنٹی کے ساتھ محرم کے ساتھ نیا سال جو شروع ہوگا وہ خوشیوں، خوشحالیوں، رحمتیں، برکتیں لے کر آئے گا، اور رزق اور دولت سے مالا مال ہو جاؤ گے۔ پورا سال کبھی کسی کے سامنے جھکنا نہیں پڑے گا۔ اور ہاں، اگر آپ نے آج اس عمل کو لاپرواہی میں ضائع کر دیا، پھر آپ اپنے مقصد میں کبھی بھی کامیاب ہو نہیں سکتے۔ پھر آپ آج اپنے پیروں پہ خود کلہاڑی ماریں گے۔ آپ نے اللہ الصمد کے بعد آج کا تیسرا اور آخری وظیفہ جو نئے سال کی دعا ہے، جو نیا سال شروع ہونے سے پہلے آج بدھ کے دن پڑھنا ہر حال میں ضروری ہے۔ آپ نے عرش الہی سے لڑکی ہوئی اس دعا کو صرف اور صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ توجہ کیجیے گا، وہ دعا کیا ہے؟ آپ نے میرے بھائیوں سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم کو پڑھنا ہے۔ یہ بڑی چھوٹی سی طاقتور ترین دعا ہے، صرف 11 بار پڑھنی ہے محرم الحرام سے پہلے۔ آج بدھ کے دن نیا سال شروع ہونے سے پہلے اس دعا کو لازمی پڑھیں، انشاءاللہ آپ کی نسلوں کی ہر حاجت پوری ہو جائے گی، آپ کے بڑوں کی بیماریاں ختم ہو جائیں گی، آپ کے گھر سے تمام مسائل کا خاتمہ ہو جائے گا۔ یہ دعا عرش الہی سے لڑکی ہوئی ہے۔ یہ دعا فرشتوں کو للکارتی ہے کہ اے فرشتوں، اس بندے کی غیبی مدد کر جاؤ۔ اگر آپ بھی نئے سال کے ساتھ غیبی مدد چاہتے ہیں تو سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم کو پڑھنا ہے۔ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم 1 بار ہو گیا۔ توجہ کیجیے گا، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم اتنی طاقتور ترین اور عرش الہی کے ساتھ لٹکی ہوئی ہے، کیونکہ اللہ کے حبیب جن کے لیے دنیا یہ آخرت یہ آسمان یہ زمین بنائیں گے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس دعا کو خود پڑھا کرتے تھے۔ اللہ کے حبیب جب کبھی مشکل وقت میں پڑھتے تو ہمیشہ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم کو پڑھتے۔ اور آج محرم الحرام سے پہلے نیا سال شروع ہونے سے پہلے بدھ کے دن جس گھر میں یہ دعا پڑھ لی جائے گی، اس گھر کے تمام مسائل پچھلے سال کے ساتھ ختم ہو جائیں گے، اس گھر کا بچہ بچہ ارب پتی بن جائے گا، اور نیا سال شروع ہوتے ہی ایک ایسی زندگی کا آغاز ہوگا جس میں نہ کبھی کسی کے سامنے جھکنا پڑے گا، نہ کبھی کسی سے مانگنا پڑے گا، نہ در در کی ٹھوکریں کھانا پڑیں گی، نہ ہی فقیری میں رہنا پڑے گا۔ آج اگر کوئی رب کی رحمتوں کو، رب کے کمالات کو، رب کے معجزات کو کھلی آنکھوں سے دیکھنا چاہتا ہے تو میری آپ سے ہاتھ جوڑ کے گزارش ہے کہ آپ نے اس دعا کو صرف 11 بار ضرور پڑھنا ہے۔ توجہ کیجیے گا، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم 1 بار ہو گیا، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم 2 بار ہو گیا،
सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम 3 बार हो गया। इस तरह से आपने इस दुआ को हाथ की उंगलियों पर पढ़ लें या तस्बीह के दानों पे सिर्फ 11 बार पढ़ के वजीफे को मुकम्मल कर लेना है। 11 बार ये दुआ पढ़ते साथ ही आखिर में उतना ही दुरूद पाक लाजमी पढ़िएगा जितना आपने अमल के शुरू में पढ़ा। अव्वल आखिर दुरूद पाक पढ़ते साथ ही फौरी तौर पर सबसे पहले दोनों हाथ जोड़ के अपने गुनाहों की सच्ची तौबा करनी है। बाज़ औक़ात इंसान अपने गुनाहों की पकड़ की वजह से कामयाब नहीं होता, हाजात पूरी नहीं होती, ख्वाहिशात पूरी नहीं होती। आपने दोनों हाथ जोड़ के अपने गुनाहों की सच्ची सच्ची तौबा करनी है। जब तक दिल को सुकून न मिले बार बार अपने गुनाहों की सच्ची तौबा करते रहें। जैसे ही दिल को सुकून मिल जाए कि रब करीम ने सच्ची तौबा कबूल फरमा ली है, अब जिद करके मांगे, अब आंखों में आंसू लिए मांगे, अब जो मांगेंगे जितना मांगेंगे जैसे मांगेंगे मेरा रब बेहतर नहीं बेहतरीन से नवाजेगा, क्योंकि वो जात मांगने वाले को पसंद करती है। अब आपने जब रब करीम से मांगना है तो प्यारे हबीब के वसीला जलीला से मांगना है, इमाम हसन हुसैन के सदके से मांगना है। अमीरुल मोमिनीन हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि आप रब करीम से जब भी मांगे अल्लाह के नेक बंदों के वसीलों से मांगे, आपकी हर दुआ कबूल होगी, हर हाजत पूरी होगी। दुआ है कि रब करीम मेरा सुनाना आपका सुनना अपनी पाक बारगाह इलाही में कबूल और मंजूर फरमाए, जो मांगा मुकद्दर फरमाए, जो नहीं मांगे बिन मांगे अता फरमाए। ये मौका बार बार नहीं मिलता। मुहर्रम से पहले, नया साल शुरू होने से पहले आज बुध के दिन आपने इस दुआ को जो अर्श इलाही के साथ लटकी हुई है लाजमी पढ़ना है। मिलते हैं एक और वजीफे के साथ, तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआओं में मुझे याद रखिएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दें। मजीद इस्लामिक वज़ाइफ सुनने के लिए हमारे चैनल इस्लामिक वज़ाइफ पीडिया को लाजमी सब्सक्राइब कर लें। और मोहतरम नाज़रीन किराम, अपने रिस्क में बरकत, वुसअत और कुशादगी के लिए अल्लाह के 99 नामों में से एक नाम कमेंट सेक्शन में लाजमी लिख दिया करें। जज़ाकल्लाह।